यूएसए से, और शाम 5, साढ़े 5-6 बजे के दरमियान स्कॉटलैंड से पादरी महबूब साहब ने, पाकिस्तान के टाइम रात के 10 बजे से हमें सुमन ने और पादरी उबैद साहब ने लाहौर से ज्वाइन किया है। जितने लोग हमें इस वक्त इन पर्सन और जो वर्चुअल ज्वाइन कर रहे हैं या जो बाद में रिकॉर्डिंग देखेंगे, मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। मेरे अजीजों, जैसा कि ये कोर्स जो है ये उन 7 मज़ामीर को फोकस करता है जिनको कैटेगोरिकली तौबा के या कन्फेशन के ज़बूर कहा जाता है। और चूंकि ये आज का दूसरा सेशन है और दूसरे सेशन में हमने इस बात को सीखा था कि हमारे जो हमारे गेस्ट हैं उन्होंने, और जो हमारे पैनलिस्ट हैं, हमने पिछले फ्राइडे को हम लोगों ने बात की थी पेनिटेंशियल ज़बूरों की तारीख पे, इनकी कैटेगरी के ऊपर, और आज हम फोकस करेंगे खास तौर पर ज़बूर नंबर 6 जो कि पहला ज़बूर है इस हवाले से। हमारे दरमियान पादरी महबूब साहब हैं, चर्च ऑफ स्कॉटलैंड के मिनिस्टर हैं, पादरी उबैद खोखर साहब हैं जो कि प्रेस्बिटेरियन चर्च ऑफ पाकिस्तान के एग्जीक्यूटिव सेक्रेटरी हैं, और सुमन ने हमें लाहौर एफसी कॉलेज यूनिवर्सिटी का जो चर्च है, प्रेस्बिटेरियन चर्च, वहां पे संडे स्कूल टीचर हैं और हमारे साथ इस कोर्स में शामिल हैं। आइए आज हम ज़बूर नंबर 6 पे चलते हैं, और ज़बूर नंबर 6 पर जाने से पहले पादरी महबूब साहब इसकी कमेंट्री पर जाएंगे जो खुदा उन्होंने तौफीक बख्शी है। जैसे मैं पहले भी जिक्र कर चुका हूं, उनकी किताब ऑलरेडी इन मज़ामीर के ऊपर, मग़फ़रती जो मज़ामीर हैं, उनकी किताब छप के आ चुकी है। आइए हम ज़बूर नंबर 6 पे चलते हैं, और ज़बूर नंबर 6 पे जाने से पहले मैं चाहता हूं कि आज मैं थोड़ा सा इसका जो सरनामा है, मोस्टली जब हम ज़बूरों को पढ़ते हैं तो हम इसके जो सरनामे हैं या जो सुपर स्क्रिप्चर्स हैं उनको हम बाज़ औक़ात इग्नोर कर जाते हैं या उनको नहीं पढ़ते। लेकिन अगर खुदा के रूह ने इन सुपर स्क्रिप्चर्स को एज अ डिवाइन रेवलेशन होते हुए यहाँ पर रखा है हमारी रहनुमाई के लिए, सो इट्स वर्थ टू नोट कि ये क्यों है। मैं पहले ज़बूर नंबर 6 को जो फर्स्ट लाइन है मैं उसको पढ़ने लगा हूँ जी। वहां पर लिखा है जी, मीर मुगन्नी के लिए तारदार साजों के साथ शिमनीत के सुर पर दाऊद का मजमूर। जी, पहली चीज, जो 3 चीजें मैं आपके साथ रखना चाहता हूं, वो नंबर 1 ये है कि हमें क्यों मग़फ़रती मज़ामीर की जरूरत है। मेरे अजीजों, पादरी महबूब साहब इस पर डीपली डिवाइन हमारे सामने टेक्स्ट को खोलेंगे, लेकिन लेंट के सीजन में और मग़फ़रती मज़ामीर का जो तारीख है बाइबल मुकद्दस में और चर्च हिस्ट्री में बड़ी अहम है। मैं ज्यादा पीछे नहीं जाऊंगा। सिर्फ 500 साल पहले जॉन कैल्विन ने जब जिनीवा में जब उन्होंने जिनीवन साल्टर को जब तैयार किया है, तो उससे पहले जॉन कैल्विन जो थे उन्होंने 1549 से पहले वो जो अहद अतीक था या जो न्यू टेस्टामेंट था उसके वो और उनके इंस्टीट्यूशन छपके आ चुके थे, लेकिन ज़बूरों पे काम शुरू नहीं हुआ था। 1549 यानी आप अंदाजा करें 1566-67 में जॉन कैल्विन की डेथ हो गई है, लेकिन अपनी जिंदगी के आखिरी जो 5-6 साल थे जॉन कैल्विन ने रिगरसली काम किया और उन्होंने ज़बूरों की जो तफसीर थी उसको उन्होंने लिखा, जो कि पूरी दुनिया में बड़ी मशहूर है और बड़ी इंपॉर्टेंट गिनी जाती है। लेकिन क्यों जॉन कैल्विन को जरूरत पड़ी और हम कैसे रिलेट कर सकते हैं? जॉन कैल्विन की जो पर्सनल लाइफ है उस पर बड़ा कम फोकस किया जाता है, लेकिन जो उनका जो प्रोफाइल है, जो लाइफ है, उनके बारे में कहा जाता है जी कि कैल्विन पर्सनल लाइफ वाज इन्फ्लुएंस्ड बाय साम्स, और उसने अपने आप को दाऊद बादशाह को उससे रिलेट किया है। उसने इन ज़बूरों के अंदर अपने के लिए तसल्ली और इत्मीनान पाया है, क्योंकि लास्ट जो उसकी जिंदगी के 6 साल थे, उसकी जब वाइफ की डेथ हो गई है, नंबर 1। नंबर 2, उसकी अपनी हेल्थ जो थी वो बहुत ज्यादा खराब हो चुकी थी। नंबर 3, उसके खिलाफ जो अपोजिशन थी वो बहुत ज्यादा थी। और इसके अलावा हम देखते हैं कि जो चर्च की जो रेफॉर्मेशन था जिनीवा के अंदर या वेस्टर्न यूरोप के अंदर बहुत ज्यादा बर्डन के ऊपर था। तो ये जो ज़बूर हैं पेनिटेंशियल साम, इन्होंने उनकी जिंदगी में बड़ा अहम किरदार अदा किया है। मैं सिर्फ आपके सामने 2 चीजों को ब्रीफली सिर्फ पेश करूंगा। नंबर 1, मीर मुगन्नी। ये मीर मुगन्नी कौन है जी? मीर मुगन्नी के बारे कहा जाता है जी कि 3 बड़े अहम लोग हैं जिनके नाम लिए जाते हैं, जिनको दाऊद ने अपॉइंट किया। यदुतून था, आसफ था और हिमान था। ये 3 लोग थे। और इतान इज़राखी के बारे में भी कहा जाता है जी कि ये लोग वो थे कि जो अपॉइंटेड थे हैकल के अंदर और दाऊद के खेमे में उससे पहले, कि वो म्यूजिक की जो गिल्ड है लावियों के घरानों की, उस पर वो इंचार्ज थे, और उनकी जिम्मेदारी ये थी कि वो लिटर्जिकल जो ऑर्डर है या जो प्रस्तुत है उसको वो बयान कर सकें। इस हवाले से जो दूसरा इंपॉर्टेंट नाम है, चूंकि हम इस वक्त इस पर मैं ज्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, लेकिन तारदार साजों के साथ, दूसरा वर्ड की वर्ड जो है तारदार साज, स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट,
اور اسٹرنگ انسٹرومنٹ کے لیے اگر آپ کے پاس ریفرنس بائبل ہے یا اگر آپ ریفرنس نوٹ کرنا چاہتے ہیں تو اگر آپ پہلا تواریخ فرسٹ کرونیکلز اور اس کا اگر آپ 15واں باب کھولیں گے، 15ویں باب کی جو 19 اور 20 آیت جو ہے، یہاں سے آپ کو ان چیف میوزیشنز جو ہیں یا میر مغنی جو ہیں ان کے آپ کو نام بھی ملیں گے، ان کی جابس ملیں گی، ان کی ڈیوٹیز بھی ملیں گی. تو ان میں جو پہلا نام آپ دیکھیں گے جی 19ویں آیت میں لکھا ہوا ہے، پہلا تواریخ میں کہ 15ویں باب کی 19 آیت میں، پس گانے والے ہیمان، آصف اور ایتان مقرر ہوئے کہ پیتل کی جھانجھوں کو زور سے بجائیں. تو یہ جھانج بجانے والا گروپ تھا جی. اس کے بعد زکریا اور عزائیل اور سمیراموت اور ایہل اور اغنی اور الیاب اور ماسیہ اور بنایا ستار کو علامات راگ پر چھیڑیں. تو آپ علامات کا ذکر پڑھتے ہیں، یہ بھی زبوروں کے سرنامے میں آئے گا. اور اس کے بعد ہے جی متتیہ اور الفلہو اور مکنیہ اور عبید ادوم اور ریل اور عزریہ شمنت راگ پر ستار بجائیں. تو آپ دیکھ رہے ہیں جی کہ میر مغنی کے لیے تاردار سازوں کے ساتھ شمنیت کے سر پر. دلچسپ بات ہے جی، شمنیت کا راگ، شمنیت کا نام آپ 21-20 آیت میں پڑھتے ہیں، پہلے تواریخ کی کتاب میں ہے. شمنیت کیا ہے؟ اسکالر اس بارے میں فریگمنٹڈ ہیں. ان کا یہ کہنا ہے جی کہ یہ آکٹیو یعنی اسکیل کو بھی پیش کرتا ہے. آرٹس اگر میں اپنے پاکستان انڈین کانٹیکسٹ کی بات کروں تو اس کا مطلب ہے جی ایسا راگ جو کہ سمپورن ہو، یعنی پورے 7 سروں کا راگ ہو، اور آکٹیو سا سے سا جو ہے پورے 8 نوٹ لگتے ہوں. جبکہ کچھ اسکالر ہیں جی کہ نہیں، اٹس اباؤٹ اے مین کوائر بیریٹون، یہ اس کو ریپرزینٹ کرتا ہے، مین کوائر کو پیش کرتا ہے. سو یہ اس بارے میں اسکالر فریگمنٹڈ ہیں. لیکن ایک بات طے ہے کہ داؤد نے جب اس زبور کو لکھا ہے تو یہ زبور انہوں نے لٹرجیکل ورشپ کے لیے جو لیڈر تھے کوائر کے یا جو ساز اور گانے بجانے والے تھے ان کے ہینڈ اوور کیا ہے. اور اس میں داؤد کی اپنی لائف کا کتنا رول ہے اور اس میں داؤد نے کیا فیل کیا ہے، ہمارے لیے آج اس کی کیا سگنیفیکنس ہے، وہ ہمارے سامنے پادری محبوب صاحب جو ہیں وہ اس کو اوپن کریں گے. سو میں باقی کا جو زبور کی جو ایکسپوزیشن ہے وہ میں ہینڈ اوور کرتا ہوں پادری محبوب صاحب کے. جی پادری صاحب. جی اپنا مائک انمیوٹ کر لیں. جی آواز آ رہی ہے ابھی؟ جی اب آ رہی ہے. اچھا میں اسکرین شیئر نہیں کر سکتا، اگر آپ اس کو کریں، آپ کر دیں میرے لیے آن، تو میں اس کو اسکرین شیئر کر سکوں گا. اوکے ٹھیک ہے جی، میں اس کو اوکے لیٹ می سی ملٹیپل پارٹیسپینٹ. اوکے جی ہاں جی ہو گیا. ہو گیا جی، ٹھیک ہے. جی جی اب دیکھ سکتے ہیں اسکرین کو سارے؟ جی بالکل کلیئر. اچھا تو میں چاہوں گا کہ اس زبور کو پورا پڑھا جائے تاکہ اس کا جو ٹیکسٹ ہے وہ ہمارے ذہن میں بھی ہو اور سامنے بھی ہو. اگر آپ کے پاس وہ لوگ جو اس میں شامل ہے زوم سیشن میں یا جو ہمیں دیکھ رہے ہیں اور وہ سیکھنا چاہتے ہیں، تو آپ کے پاس اگر کلام مقدس کا نسخہ ہے تو آپ چھٹے زبور کے ٹیکسٹ کو نکالیں. تو میں پڑھتا ہوں، اگر نہیں ہے تو پھر آپ اسکرین کے ساتھ پہ آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں. پہلا جو ہے وہ پڑھا گیا ہے میر مغنی کے لیے تاردار سازوں کے ساتھ شمنیت کے سر پر داؤد کا مزمور. آئے خداوند تو مجھے اپنے قہر میں نہ جھڑک اور اپنے غیظ و غضب میں مجھے تنبیہ نہ دے. اے خداوند مجھ پر رحم کر کیونکہ میں پجمردہ ہو گیا ہوں. آئے خداوند مجھے شفا دے کیونکہ میری ہڈیوں میں بے قراری ہے. میری جان بھی نہایت بے قرار ہے، اور تو اے خداوند کب تک؟ لوٹ آ اے خداوند، میری جان کو چھڑا، اپنی شفقت کی خاطر مجھے بچا لے. کیونکہ میں موت کے بعد تیری یاد نہیں ہوتی، کیونکہ موت کے بعد تیری یاد نہیں ہوتی، قبر میں کون تیری شکر گزاری کرے گا؟ میں کراہتے کراہتے تھک گیا، میں اپنا پلنگ آنسوں سے بھگوتا ہوں. ہر رات میرا بستر تیرتا ہے، میری آنکھ غم کے مارے بیٹھی جاتی ہے اور میرے سب مخالفوں کے سبب سے دھندلانے لگی.
आए सब बद किरदारो मेरे पास से दूर हो, क्योंकि खुदावंद ने मेरे रोने की आवाज सुन ली है। खुदावंद ने मेरी मिन्नत सुन ली है। खुदावंद मेरी दुआ कबूल करेगा। मेरे सब दुश्मन शर्मिंदा और नहायत बेकरार होंगे। वो लौट जाएंगे, वो दफतन शर्मिंदा होंगे। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पर उसकी बरकत हो। आमीन। आमीन। ये ज़बूर जो है, जैसे पहले भी अर्ज की गई है कि ये जो ज़बूर है ये ट्रेडिशनली दूसरे 6 मज़ामीर जो हैं, जिनमें ज़बूर 32, 38, 51, 102, 103 और 143 ज़बूर जो हैं, ये सातों ज़बूर पेनिटेंशियल हैं। और छठा ज़बूर चूंकि इसमें शामिल है, लिहाजा ये मिला के सातों ज़बूर ट्रेडिशनली, यानी चर्च की तारीख में ये ऐश वेडनेसडे को पढ़े जाते थे। लेकिन एक बात आप जो मगफरती मज़ामीर की खुसूसियत है, जिसमें एतराफ़ मौजूद है और जिसमें मुआफ़ी का उन्सर नुमायाँ होता है। अगर आपने ये ज़बूर गौर से पढ़ा है तो इसमें दोनों उन्सर शामिल नहीं है, लेकिन फिर भी इसको इन मज़ामीर में शामिल किया गया है। और उसकी एक वजह ये हो सकती है कि चूंकि इसमें खुदा के गज़ब का ज़िक्र मिलता है, और गज़ब जो है ज़बूर नवीस किसी ऐसे ऑफेंस या खता के नतीजे में उसका सामना उसको है। लिहाजा शायद मुफस्सरीन समझते हैं कि इसको इसकी वजह से इन 7 मज़ामीर में शामिल किया गया। ये टिपिकल मगफरती ज़बूर नहीं है, बल्कि कुछ लोग बल्कि इसे एक क्लस्टर है, जिसे लमेंट साम क्लस्टर कहते हैं। 3 से 7वें ज़बूर तक 5 मज़ामीर का क्लस्टर है, जिसमें इसको शामिल करते हैं। और ये टिपिकली इंडिविजुअल लमेंट है। कभी बात होगी लमेंट साम्स पे तो फिर हम बात करेंगे कम्युनल लमेंट पे या इंडिविजुअल लमेंट पे। लेकिन अभी यहाँ पे यही कहना काफी होगा कि ये इनफरादी नौहा है, जिसमें एक मूवमेंट हमें नजर आती है। अगर आपने शुरू में देखा हो तो इल्तिजा की, दरखास्त की हमें आप कह लें कि उसके साथ शुरू होता है, और ये मूवमेंट फिर जाती है प्रेज को, यानी फ्रॉम लमेंट टू प्रेज। तो ये साम जो है, ये खास ज़बूर, इसको मैं 3 हिस्सों में तकसीम करूंगा, और 3 हिस्सों की बुनियाद पर इस पे हम बात करेंगे। और 3 हिस्से क्या हैं? पहला हिस्सा है जिसमें हम रिक्वेस्ट देखते हैं। ज़बूर नवीस जो है वो खुदा के रहम की अपील करता है, ही प्लीज फॉर गॉड्स मर्सी। दूसरे हिस्से में हम उसकी जो इलनेस है या उसकी बीमारी जो है या उसकी तकलीफ जो है, उसकी इंटेंसिटी को देखते हैं। और ये चौथी आयत से 7वीं आयत तक हमें मिलती है। तीसरा हिस्सा जो है, फिर अचानक ज़बूर नवीस की टोन चेंज होती है, उसके जो लहजा तब्दील होता है, और उसमें फिर वो उस प्रेज की, उस तारीफ की और सिताइश की वजूहात बयान करता है। तो यूं आप देख सकते हैं मूवमेंट है, स्टार्ट्स ऑफ विद ए प्ली टू गॉड्स मर्सी, और आखिर में वो खुदा की तारीफ और सिताइश करता है। तो पहला हिस्सा हम देखने की कोशिश करते हैं। पहले हिस्से में जैसे मैंने अर्ज किया है कि रिक्वेस्ट फॉर गॉड्स मर्सी है 1 से 3 आयत तक। जो ज़बूर नवीस है, लगता है कि उसने किसी ऐसी वो ऐसी खता का मर्तकब हुआ है, जिसकी बुनियाद पर या जिसका नतीजा ये है कि उसे रिब्यूक और डिसिप्लिन का सामना है। और इसमें हम देखते हैं कि ज़बूर नवीस इस डिसिप्लिन और रिब्यूक की वजह से, या जो खुदा का गजब है, जो उसकी जजमेंट है, उससे इंतहाई खौफ ज़दा नजर आता है। और
چونکہ وہ خوفزدہ ہے اس لیے وہ خدا کے فضل اور اس کے رحم کی استدعا کرتا ہے دوسری آیت میں وہ خدا سے یہ دعا مانگتا ہے کہ خدا اس پر اپنی مہربانی کرے، کیونکہ زبور نویس کے خیال کے مطابق جس سزا کا اسے سامنا ہے اٹ از اے ڈسپرپورشنیٹ پنشمنٹ، یعنی جو اس نے خطا کی ہے اس سے کہیں زیادہ اس کو سزا مل رہی ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ اس زبور میں نہ تو اس خطا کا ذکر ہمیں ملتا ہے کہ وہ خطا ہے کیا، اور نہ ہی ہمیں کوئی ایسی اور بات ملتی ہے جس کی وجہ سے وہ سمجھتا ہے کہ اسے سزا دی جا رہی ہے۔ اب یہ بات عام تجربے کی ہے کہ جب لوگ کسی بھی مشکل کا سامنا کرتے ہیں یا کسی لائف تھریٹننگ سچویشن کا سامنا کرتے ہیں تو نیچرل انسٹنکٹ یہ ہے یا ٹینڈنسی یہ ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ہو سکتا ہے ہم سے کوئی غلطی ہو، اسی وجہ سے ہمیں سزا مل رہی ہے۔ اور زبور نویس بھی یہاں پہ یہی محسوس کرتا ہے، حالانکہ ہمیں کوئی واضح طور پر یہ وجہ نظر نہیں آتی کہ کسی اس کی خطا کی وجہ سے وہ اس بیماری میں مبتلا ہوا ہے۔ اور اس بیماری کو پھر وہ بیان کس طرح سے کرتا ہے، ایک فگر آف سپیچ وہ استعمال کرتا ہے جو رائٹرز استعمال کرتے ہیں عام طور پر، جسے سنیکڈوخ کہتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ کسی جسم کے پرومیننٹ حصے کو لے کر اسے پورے جسم کا نمائندہ بنا کر پیش کیا جاتا ہے۔ اور ہم دیکھتے ہیں اس زبور میں وہ دوسری آیت میں کہتا ہے کہ آئے خداوند مجھے شفا بخش، کیونکہ میری ہڈیاں شدید تکلیف میں مبتلا ہیں۔ تو ہڈیوں کو نمائندہ بنا کر وہ اصل میں اپنے پورے جسم اور پوری شخصیت کا بیان کرتا ہے۔ اب اس میں اب دیکھیں وہ خدا کے نام کو 3 دفعہ خدا کے نام کا ذکر کرتا ہے، اور یہ اسپیشل نام ہے، یہ اردو میں واضح نہیں ہے خداوند، کیونکہ عبرانی میں 2-3 نام جو ہے عام طور پر لیے جاتے ہیں۔ ایک ہے ایلوہیم، جس کا مطلب لارڈ کیا جاتا ہے عام طور پر، ایڈونائی ہے، اور پھر تیسرا ہے جو اسپیشل نام ہے خدا کا، کووننٹل نیم، اور اس کو عام طور پر کہا جاتا ہے، لوگ کہتے ہیں یہوہ یا یہوہ، لیکن یہودی لوگ اس کو اس طرح سے پروناؤنس نہیں کرتے، اس نام کو اپنی زبان سے ادا نہیں کرتے، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ اتنا پاک نام ہے کہ ہم اس کو ادا نہیں کر سکتے، لہٰذا جہاں پہ لفظ یہوہ آئے گا وہ اسے ایڈونائی پڑھتے ہیں۔ تو یہ ایڈونائی جو ہے یہوہ اسپیشل نام ہے، اس کا وہ 3 بار اس کا ذکر کرتا ہے، اور ذکر کیوں کرتا ہے اس کی وجہ ہے، اس کی وجوہات ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ اس کو استعمال کرتا ہے خدا کی اٹینشن سیکیور کرنے کے لیے اور اس کی مدد مانگنے کے لیے۔ جیسے میں نے کہا کہ 3 دفعہ اس کا ذکر ہے۔ پہلی آیت میں ہم پڑھتے ہیں آئے خداوند، شروع ہی آئے خداوند سے ہوتا ہے، ڈو ناٹ ریبیوک می، یعنی مجھ پر قہر نہ کر، مجھے ڈانٹ نہ، مجھے اپنے غضب کا جو ہے نشانہ نہ اور اس پہ تنبیہ نہ کر۔ دوسری آیت میں پھر وہ خداوند کا ذکر کرتا ہے، یعنی وہی ایڈونائی یا یہوہ، اور اسے کہتا ہے کہ مجھ پر رحم کر، گریشیس ہو، اور پھر تیسری دفعہ جب وہ استعمال کرتا ہے تو اس کے ساتھ وہ اپنی شفا کی دعا کرتا ہے، یعنی تینوں نام لیتا ہے اور تینوں نام کے ساتھ پھر وہ ایک پٹیشن ایڈ کرتا ہے، اب بڑے واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں، اور اس کا مقصد یہ ہے کہ وہ خدا کی جو توجہ ہے وہ اس ارجنٹ میٹر پر دلائے۔ ہی وانٹ ڈیوڈ جو ہے داؤد خدا کی توجہ دلانا چاہتا ہے، کیونکہ وہ سمجھتا ہے کہ یہ بہت ارجنٹ میٹر ہے، لائف تھریٹننگ میٹر،
लाइफ एंड डेथ मैटर, और वो खुदा को उसका नाम, उसकी कवनेंटल लव जो है वो याद करवा के उसको मोबिलाइज करना चाहता है, ताकि खुदा जो है एक्शन में आए और वो उसकी बतौर निजात दहिंदा उसकी सिचुएशन में मदाखलत करे, इंटरवीन करे। और इसके साथ ही वो ये लफ्ज इस्तेमाल करता है कि हाउ लॉन्ग, कब तक। ये उस आइडिया को एक्सप्रेस करता है या इस बात पर जोर देता है कि अब जो उसकी तकलीफ या उसकी जो पेन है, इट इज अनबेरेबल, इट्स नो लॉन्गर बेरेबल। और इससे वो ये जाहिर करना चाहता है कि अब वो एक ब्रेकिंग पॉइंट पे आ चुका है। ये सारी डिवाइसेस जो हैं, सारा तरीकाकार जो है, वो इसलिए बयान करता है ताकि वो खुदा को मुतहर्रिक कर सके और वो उसकी सिचुएशन में मुदाखलत करे। अब यहाँ पे फिर मैं ज़िक्र करना चाहूँगा कि जब हमें पता नहीं है कि ये कितनी देर दाऊद जो है इस बीमारी में मुब्तला रहा या कितनी देर हो चुकी थी, लेकिन जब हम ये पढ़ते हैं कि कब तक, इसका मतलब है कि पहले ही बहुत देर हो चुकी। पिछली दफ़ा मैंने ज़िक्र किया था कि जब हम कहते हैं ना किसी को, यार कितनी देर ये तू करेगा? इसका मतलब है कि पहले देर हो चुकी है, अब उसको ये एहसास दिलाया जा रहा है कि पहले देर हो चुकी है। आप चर्च में बैठे हों और अगर पासबान जो है वो ज़रा आवाज़ लंबा कर दे, तो एक-दूसरे के साथ बात कहना चाहता है, यार ये कितनी देर और बोलेगा? दैट मीन्स इट हैज़ ऑलरेडी टू लॉन्ग, द सर्मन इज़ गॉन ऑलरेडी टू लॉन्ग। तो इससे हमें अंदाज़ा होता है कि दाऊद जो है कुछ देर तक इस बीमारी में मुब्तला रहा, और ये टिपिकल बात है जी। जब कोई शख्स बीमारी में हो तो उसके लिए 1 मिनट, 5 मिनट भी जो है, ख़ास तौर पर जब लाइफ थ्रेटनिंग सिचुएशन हो, तो थोड़ा अरसा भी जो है बहुत लंबा लगता है। तो मेरे ख़्याल में शायद ये इतना लंबा अरसा नहीं था बीमारी का, जितना इस की जो क्या है ना, इंटेंसिटी की वजह से ज़बूर नवीस महसूस करता है। और ये आम तजर्बे और मुशाहिदे की बात है। जब लोग मुश्किल में से गुज़रते हैं तो एक-एक लम्हा और घड़ी जो है वो सालों के बराबर लगती है। तो दाऊद यहाँ पे इस सिचुएशन को इस तरह से बयान करता है। अब दूसरे हिस्से में मैं बयान करूँगा कि इसकी इंटेंसिटी को वो किस तरह से वाज़े करता है। लेकिन यहाँ तक, अगर आप में से कोई और शख्स कोई जो है अगर कोई सवाल हो या कमेंट करना चाहें इससे पहले कि हम दूसरे हिस्से तक जाएँ, तो ज़रूर आप कर सकते हाँ जी, पारी साहब थैंक यू। मैं इसमें 1-2 चीज़ मैं जो ऑब्ज़र्व कर रहा था। नंबर 1 जैसे ज़बूर दाऊद, इसमें चूँकि दाऊद का ज़बूर है ये, हैं। जी, और हम सब जानते हैं कि जो पोएट्री है और जो मौसीकी है, ये दोनों जो टूल्स हैं या जो कोड्स हैं कम्युनिकेशन के, ये ह्यूमन एक्सपीरियंस और ह्यूमन इमोशन, इन दोनों को बड़े बेहतरीन तरीके से पेश करते हैं। पूरी दुनिया के अंदर इंसानी तारीख में मौसीकी और शायरी, ये दोनों वो मीडियम रहे हैं जिन्होंने इंसानी जज्बात और एहसासात को किसी और अंदाज ने, किसी और आर्टिस्टिक एक्सप्रेशन ने इस तरह पेश नहीं किया जैसे मौसीकी और शायरी ने किया है। और इस लिहाज से ये ज़बूर जो है, ये बड़ा अहम ज़बूर है कि ये जो ह्यूमन पर्सनल एक्सपीरियंस है दाऊद का, उसको पेश करता है। जो आपने बात की थी वो मुझे भी इसमें नजर आई है, और स्कॉलर भी बहुत सारे इसमें मुत्तफिक हैं कि सिवाय पहली आयत के कहीं पर कन्फेशन नहीं है। और कन्फेशन भी इस किस्म का है कि वो एक्चुअली अपना इकरार नहीं कर रहा, बल्कि सिर्फ ये कह रहा है, खुदावन मुझे डिसिप्लिन ना कर, ठीक है ना, प्लीज मुझे डिसिप्लिन ना कर। और क्योंकि डिसिप्लिन करने के लिए खुदा ने उसकी हड्डियां जो है ना, जिन्हों पंजाबी की हड्डियां खड़का देती हैं नदियां, और उसको लग रहा है कि जी मेरी जो हड्डियां ना वो खड़क गई हैं, और अब खुदावन तेरा हाथ मुझ पर जो है वो मौजूद है। लेकिन तंबीह क्यों जरूरी है मेरे अजीजों, डिसिप्लिन व्हाई इट्स इंपॉर्टेंट, इस बात को इब्रानियों के खत का मुसन्नफ खासतौर पर क्रिश्चियन पर्सपेक्टिव में वो इसको बयान करता है। इब्रानियों न्यू टेस्टामेंट के अंदर इब्रानियों 12वां बाब है, और उसकी 5वीं आयत से ज़बूर इब्रानियों के खत का मुसन्नफ हमें याद दिलाता है कि और तुम उस नसीहत को भूल गए जो तुम्हें फर्जंदों की तरह की जाती है। ऐ मेरे बेटे, खुदावंद की तंबीह को नाचीज ना जान, और जब वो तुझे मलामत करे तो बेदिल ना हो।
क्योंकि जिससे खुदावंद मोहब्बत रखता है उसे तंबीह भी करता है, और जिसको बेटा बना लेता है उसके कोड़े भी लगाता है। सो एक्चुअली अगर देखा जाए तो इब्रानियों के खत का मुसन्नफ ये कह रहा है, क्योंकि आगे वो इस बात को बयान भी करता है, अगर तुम लेजिटिमेट बेटे बेटियां हो तो फिर तुम्हें डिसिप्लिन भी खुदा करेगा। अगर तुम इललेजिटिमेट हो, क्योंकि आगे वो लफ्ज यूज करता है, साढ़े से गाल बन जाती है ना, वो कहता है जी कि और वो कौन सा बेटा है जिसे बाप तंबीह नहीं करता, और अगर तुम्हें वो तंबीह ना की गई जिसमें सब शरीक हैं तो तुम हरामजादे ठहरे ना के बेटे। आप लीनियज से आउट हो जाते हैं अगर आप खुदा के डिसिप्लिन के नीचे नहीं आते। तो जबूर नबी हमें याद तो दिलाता है, रिक्वेस्ट तो कर रहा है अपनी हालत के मुताबिक, लेकिन अगर हम खुदा के डिसिप्लिन के नीचे हैं तो मेरे जीजो हमें इसको खुदा की मर्जी, खुदा की मोहब्बत समझकर उस प्रोसेस को पूरा होने देना चाहिए, और अपनी आवाज और अपनी आहो नाला खुदा से जरूर करनी चाहिए, बट वी हैव टू एक्सेप्ट इट बाय फेथ अगर खुदा हमें तंबीह कर रहा है। दूसरा जो इसमें मुझे एक चीज नजर आ रही है वो है शिफा। दुआया शफाइया आपको पता है हर जगह बड़ा मशहूर है, लेकिन कोविड-19 ने एक काम ये किया है कि जितने ये दुआया शफाइया वाले सारे सीन से गायब कर दिए हैं, दोबारा वापस आ जाएंगे, ये बड़े अनकरीब वापस आने वाले हैं, जैसे वैक्सीनेशन खत्म हो जाएगी, शुरू हो जाएगा, ये सारे वापस आ जाएंगे। लेकिन आपने एक चीज देखी है इसमें कि वो कहता है ए खुदावन मुझे शिफा दे, तो वो डायरेक्ट प्ली करता है खुदा से शिफा की। तो ये जो हेल्थ एंड वेल्थ गॉस्पल है, दुआया शफाइया ब्रांड बहुत बिकता है आसानी के साथ, हिंग लगे ना फटकड़ी रंग चोखा। तो इसमें जो अगर आप मुसीबत में है, परेशानी में है, ठीक है, खुदा के खादमों से दुआ करवानी चाहिए, खुदा उनकी भी सुनता है। ये जबूर का पहला पार्ट हमें इनकरेज करता है कि वी शुड फर्स्ट ऑफ ऑल हमें खुद खुदा के सामने इस प्ली को क्या करना चाहिए, पेश करना चाहिए। देन टाइम फ्रेम, जैसे पार साहब ने जिक्र किया है, कब तक, ऑलरेडी बहुत देर हो चुकी है। रात को हमने एक जबूर किया है, जबूर नंबर 62, और मैंने उसमें एक नई चीज सीखी, और वो ये थी वेटिंग इज वर्शिप। अच्छा, हम लोग वेटिंग को वर्शिप नहीं समझते। ये जबूर जो मेरी जो ना शिकायत तो करता है खुदा से, खुदा कब तक, लेकिन मेरे नजदीक जो वेटिंग है बाज़ औक़ात खुदा में, यसाया नबी कहता है खुदावन का इंतजार करने वाले, असरे नो, सो वी शुड वेट सम टाइम, खुदा का हाथ, खुदा का प्रोसेस पूरा हो जाए, ताकि हम जो खुदा की टाइमिंग है उसके फ्रेम में आ सके, ना कि अपने कैलेंडर में कर सके। लेकिन ऑल्दो बीइंग अ ह्यूमन, दिस इज अ ह्यूमन एक्सप्रेशन, ह्यूमन एक्सपीरियंस जिसको दाऊद ने पेश किया है। तो ये 3 ऑब्जर्वेशन थी पहले पार्ट में जो मैंने देखी हैं, डिसिप्लिन के हवाले से, शिफा के हवाले से, और टाइम फ्रेम के हवाले से। जी इसमें मैं एक तो चीज़ और भी जो है वो करता चलूँ, चूँकि ये कॉन्टेक्स्ट की बात हुई है और आमतौर पर शफ़ा के हवाले से, तो मैं ये अर्ज़ कर दूँ कि हर बीमारी या हर मुश्किल जो है वो किसी गुनाह का नतीजा नहीं होती। ये बहुत ज़रूरी है ज़हन में रखने की। इस ज़बूर के मुताबिक लगता है दाऊद को कि ये डिसिप्लिन हो रहा है शायद उसके गुनाह की वज़ह से, मुमकिन है किसी और वज़ह से भी हो। लेकिन मैं यहाँ पे एम्फसाइज़ करना चाहता हूँ कि अगरचे बीमारी, मुश्किल या मुसीबत का हमें कलाम मुक़द्दस में किसी न किसी नाफ़रमानी के साथ इसका किसी हद तक तालमेल हमें मिलता है, लेकिन हर बीमारी, हर मुश्किल, हर मुसीबत किसी गुनाह का नतीजा नहीं होती, और बहुत सारी मिसालें कलाम मुक़द्दस में मौजूद हैं। पहली मिसाल मैं सिर्फ़ जल्दी-जल्दी देना चाहता हूँ, अय्यूब की मिसाल है। वो रास्तबाज़ था, वाज़ेह तौर पर लिखा है पहले बाब की पहली 1-2 आयत में, वो रास्तबाज़ आदमी था। उसने कोई गुनाह नहीं किया था उस लिहाज़ से, लेकिन फिर भी उसे मुसीबत का सामना करना पड़ा, उसके इम्तिहान में से गुज़रना पड़ा। इसी तरह पौलुस जो है, वो कहता है कि मैंने 3 बार खुदा से दरख्वास्त की, लेकिन उसने कहा कि मेरा फ़ज़्ल तेरे लिए काफ़ी है। उसकी बीमारी ठीक नहीं हुई, उसको बीमारी के साथ रहना पड़ा। इसलिए ये लोग जो आम तौर पर ये शफ़ाइया इबादत में या इस तरह की बड़े-बड़े इज्तिमाआत में या छोटे इबादत में भी लोगों को शिफ़ा के लिए दुआ करवाते हैं, जो अच्छी बात है, करनी चाहिए। लेकिन वो लोग जो इसको हर दफ़ा ये बनाकर पेश करते हैं कि आपकी बीमारी जो है किसी न किसी आपकी गुनाह की वज़ह से है, तो ये थियोलॉजिकली दुरुस्त नहीं है। और फिर अगर उनको शिफ़ा नहीं मिलती फिज़िकल, तो उनको कहेंगे जी तुम्हारी ज़िंदगी में कोई ऐसा गुनाह है जिसका आपको इकरार करना है। मैं अक्सर कहता हूँ जी कि एक तो बंदा शिफ़ा लेने जाता है, शिफ़ा उसको मिलती नहीं है, ऊपर से उसे वहम में ऐसा डाला जाता है कि वो बीमारी की बजाय वहम में सारी उम्र
पड़ा रहता है और कहते हैं जी वहम का कोई इलाज नहीं है। तो इसलिए ये ज़हन में रखने की ज़रूरत है कि अगरचे ये एक हिस्सा है कि खुदा ने ज़रूर लोगों को डिसिप्लिन किया, तंबीह की है उनकी नाफ़रमानी की वजह से, लेकिन हर तंबीह या हर जो इम्तिहान है वो गुनाह का नतीजा नहीं होता। तो ये पहले हिस्से में मैं वाज़ेह करना चाहता था आज के कॉन्टेक्स्ट में। दूसरे हिस्से में अगर और कोई बात नहीं है तो मैं दूसरे हिस्से को आगे बयान करूँ। जी। जी, एनीबॉडी एल्स? सुमन या समरीन, कोई कमेंट, कोई सवाल इस हवाले से आपका कोई है? नहीं पास्टर जी, अभी नहीं है। कंटिन्यू कर रहे हैं। ओके जी, ओके, थैंक यू। ओके जी, ओके पास्टर प्लीज कैरी ऑन। जी। दूसरा हिस्सा जो है वो चौथी आयत से 7वीं आयत तक चलता है और ये हिस्सा पहले से का आप कह लें कि एक्सटेंडेड पार्ट है, क्योंकि पहले हिस्से में हमें सिर्फ उसकी जो है आहो पुकार नजर आती है, लेकिन वो उसकी इंटेंसिटी का उस तरह से जिक्र नहीं करता, उसकी शिद्दत का बयान नहीं करता। दूसरे हिस्से में फिर वो आगाज करता है, पहली यानी चौथी आयत में भी फिर वो इस्तेमाल करता है अदनाई याहवे लफ्ज का इस्तेमाल करके वो इस हिस्से का आगाज करता है और इसमें वो फिर एक कह लो कि ग्राफिक डिस्क्रिप्शन देता है ये अपनी इस बीमारी की या उसके असरात की। और वो क्या कहता है कि आई एम worn आउट विद ग्रीफ, दुख के साथ मेरी बुरी हालत हो चुकी है। मेरा जो आप कह लें वो पिलो है या सरहाना है, कुछ काउच जो है वो तर्जुमा किया गया है कि वो मेरे आंसुओं से भीग चुकी है, छठी आयत। और मेरी आंखें जो हैं वो उनमें सूजन है, उसमें स्वेलिंग है और इतनी स्वेलिंग हो गई है कि मैं देखने से कासर हो गया। और फिर एक और बात जो यहाँ पे पहली दफ़ा में नज़र आती है, पहली आयत में हमें नज़र नहीं आती कि इसमें उसके जो अपोनेंट्स हैं, मुखालफीन हैं, जो उसके दुश्मन हैं, वो इसकी बीमारी की शिद्दत में इज़ाफ़ा करने का सबब हैं। अब कुछ मुफस्सिरीन कहते हैं कि ये अपोनेंट्स जो हैं, कल्चरली स्पीकिंग ये होता है कि अगर और ये पाकिस्तानी और साउथ एशियन कल्चर में भी ये बात देखी जाती है और मुशाहदा इसका किया जा सकता है कि अगर ये तसव्वुर हो जैसे यहूदी मुआशरे में ये था कि कोई बीमारी भी जो है उसकी कोई ना कोई आप कह लें कि वजह है यानी गुनाह है। जैसे आप देखते हैं यूहन्ना के इंजील बयान के 9वें बाब में जब शागिर्दों ने देखा कि एक आदमी जो था जन्म से अंधा था, तो उन्होंने यीशु मसीह से पूछा, भई किसने गुनाह किया था? इसके वालिदैन ने किया था या इसने गुनाह किया था जिसकी वजह से ये अंधा पैदा हुआ? तो ये एक तसव्वुर मौजूद था और जो शख्स किसी बीमारी या इलनेस में या मुसीबत में पड़ता था फिर इस तरह से तो उस पे आप कह लें कि उसे बड़ी बुरी निगाह से देखा जाता था। इवन उसके अपने दोस्त भी कई दफ़ा उसके मुखालिफ बन जाते थे, उससे नफ़रत करना शुरू कर देते थे। तो मुफस्सिरीन कहते हैं तो ये जो मुखालिफीन है, ये मुमकिन है उसके अपने दोस्त ही हों जो उसके खिलाफ जो है वो हो चुके हैं, क्योंकि उसकी बीमारी है, क्योंकि वो समझते हैं इसने कोई गुनाह किया है, इसकी वजह से ये इसमें मुब्तला है। या दूसरे मुखालफीन जो हैं, उसको कमज़ोर देखकर, उसकी ये हालत देखकर उसका तमस्खुर उड़ाते हैं और उसकी इस तरह से मज़ीद मुसीबत में इज़ाफ़ा करते हैं। तो इन सारी चीज़ों से वो फिर म्यूज़िकली और शायराना तौर पर वो इस शिद्दत को आप कह लें कि किसी हद तक मैं ये कहने की भी जसारत करूँगा कि एक्ज़ैजरेट करता है, जो उसकी हालत है। उसको बड़ी आप कह लें कि हाइपरबोलिकली ये करता है, हाइपरबोल जैसे नहीं करते इस्तेमाल कि आप बहुत बढ़ा-चढ़ाकर चीज़ को पेश करते हैं और उसकी वजह होती है कि जितना आप शोर करेंगे, जितना आप वावेला करेंगे, जितनी आप अपनी बीमारी या अपनी मुश्किल को बड़ा बनाकर पेश करेंगे, उतनी ही जल्दी कोई उसकी आवाज़ सुनेगा और उस पे कोई एक्शन लेगा।
اور یہ انڈیکیٹ کرتا ہے کہ جو زبور نویس ہے داؤد ہے وہ اگر ان چاروں چیزوں کو آپ دیکھیں پانچوں کو تو اس کے نتیجے میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ جسمانی طور پر اس بیماری نے اس کو افیکٹ کیا ہے اور سائیکولوجیکلی بھی اس نے اس کو افیکٹ کیا ہے اور تیسرا سوشلی یعنی اینیمیز اور لوگوں کے اعتبار سے تو ان تینوں اعتبار سے جو زبور نویس ہے داؤد ہے وہ افیکٹ ہوا ہے آپ کہہ لیں کہ ان ٹوٹیلٹی اس کی پوری شخصیت اس کا جو آپ کہہ لیں کہ ہیومن انٹریکشن ہے وہ بھی لمیٹڈ ہو گیا ہے بلکہ اس سے تانے سننے پڑ رہے ہیں اور یہ اس کی اس بیماری کی وجہ سے ہوا ہے تو یہ بات جو ہے پھر میں کہوں گا کہ عام مشاہدے میں آتی ہے جب لوگ اس طرح سے کسی بیماری کا کہ مرتکب میں ہوتے ہیں مبتلا ہوتے ہیں تو پھر اس کی زندگی جو ہے بڑی لمیٹڈ ہو جاتی ہے جو سٹرین جو ہے ایموشنل سائیکولوجیکل فزیکل اور سوشل یہ کسی انسان کو بریکنگ پوائنٹ پہ لا کے کھڑا کر دیتا ہے اور اس وجہ سے داؤد جو ہے بڑا چلا کے کراہ کے اپنی حالت کو خدا کے سامنے پیش کرتا ہے یہ ہے دوسرا حصہ تیسرے حصے جانے سے پہلے اس پہ اگر آپ کوئی کامنٹ کرنا چاہیں کوئی آبزرویشن ہے تو آپ ضرور شامل کر سکتے ہیں جی پار صاحب بہت بہت شکریہ تھینک یو ویری مچ اور اس میں بڑے زبردست خاص طور پر جیسے آپ نے جو پوئٹیکل امیجنیشن ہے شاعر کی یا اس کی رائٹر کی وہ اس نے بڑا اچھے طریقے سے اپنی سائیکولوجیکل فزیکل جو اس کے اندر اینگوش چل رہی ہے جو پین جس میں ہے وہ اس کو پیش کرتے ہیں اس میں ایک چیز جو میں نے ایک چیز جو نوٹ کی ہے وہ ہے شاید باقی لوگ بھی اس کو نوٹ کیا ہوگا جنہوں نے وہ یہ ہے کہ ایسکٹولوجیکل جو علم الآخرت ہے جو شاعر کا وہ اس میں بڑا تھوڑا سا ایمبیگوس ہے مبہم ہے کیونکہ اگر ہم اس کو کرسچن پرسپیکٹو کے ساتھ دیکھیں جو 5ویں آیت ہے وہ کہتا ہے جی کیونکہ موت کے بعد تیری یاد نہیں ہوتی قبر میں کون تیری شکر گزاری کرے گا اٹس اے کوسچن مارک ایکچولی وہ اس کے اندر کا جو سوال ہے وہ سامنے آتا ہے اور بعض اوقات فرام کرسچن پرسپیکٹو ہمارے پاس یہ بلیو ہے ہمارے پاس یہ فیتھ ہے ٹرسٹ ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے موت اور قبر پر کیا پائی ہے فتح پائی ہے اور لینڈ سیزن کے اندر جب ہم فوکس کرتے ہیں اپنے یسوع مسیح کے دکھوں کے ساتھ اس کے صلیبی سفر کو تو یہ ایکچولی جو یہ جرنی ہے جو پلگرمیج ہے یہ ایکچولی ہمیں وکٹری کی طرف لے کر جاتی ہے جب خداوند یسوع مسیح نے تیسرے دن موت اور قبر پر فتح پا کر فتح یابی کا شادیانہ بجایا تھا اور یسوع مسیح نے اعلان کیا تھا سو ہم ایک بات یہ دیکھتے ہیں کہ یوں نظر آتا ہے کہ شاید داؤد کو اس میں لگتا ہے کہ اٹس اے ون وے ٹریفک اگر وہ ایک بار چلا گیا تو پھر واپس نہیں آئے گا اور یہی وجہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح کا مردوں میں سے جی اٹھنا فرسٹ سینچری پیلسٹائن میں اور بعض یہودی جو خاص طور پر صدوقی جو تھے جو فرقہ تھا وہ تو پتہ بلیو نہیں کرتا تھا لائف آفٹر ڈیتھ کے بعد اور مطلب بہت سارے جو تھے وہ ڈاکٹرینل ایشوز موجود تھے یسوع مسیح کے دور تک لیکن اگر ہم اس زبور کو کرسچن پرسپیکٹو سے جب ہم دیکھتے ہیں تو یہ جو سوال ہے کہ قبر میں اور موت کے بعد کیا ہے یا جو آگے ڈارکنس ہے یا ون وے ہے شاید داؤد کے پاس اس کا جواب نہیں تھا لیکن آج خداوند یسوع مسیح کی صلیبی فتح مردوں میں سے جی اٹھنے کے وسیلے سے مسیحی ایمان جو ہے وہ اس کو ڈکلیئر کرتا ہے کہ وی ہیو ہوپ اینڈ وی ہیو لائٹ ایون اگر ہم چاہے ہم فزیکل پین میں سے گزریں چاہے ہم اسپرچل یا ایسکٹولوجیکل ہوپلیس میں ہوں تو ہمارے پاس یسوع مسیح کے وسیلے امید جو ہے وہ ہمارے پاس موجود ہے تو یہ میرا ایک اس میں 5ویں آیت کے بارے میں ایک ریفلیکشن تھا جی میں اس کا ذکر کرنا چاہتا تھا اگلے حصے میں تو لیکن تھوڑا سا میں کروں گا تھینک یو یس اور کوئی جی کسی کا اگر سوال ہو یہاں تک 2 حصوں پر یا کوئی کامنٹ اگر نہیں ہے تو پھر ہم آگے چلیں جی کریے جی اوکے اب ان چیزوں کا جس کا داؤد نے ذکر کیا ہے وہ کس حوالے سے یا کس انداز سے اس نے کیا ہے اب بطور شاعر یا رائٹر
کوئی بھی رائٹر جب کچھ لکھتا ہے تو وہ کسی ارادے کے ساتھ لکھتا ہے, اس کے پیچھے کوئی مقصد ہوتا ہے. تو وہ کون سی چیزیں تھیں جس نے داؤد کو ان الفاظ کو تحریر کرنے پر آمادہ کیا؟ مفسرین یہ کہتے ہیں کہ ان آیات میں آپ دیکھتے ہیں کہ جو گراؤنڈز فار موٹیویشنل پلیز ہیں, یعنی خدا کو موٹیویٹ کرنے کے لیے وہ جو چیزیں استعمال کرتا ہے, اس میں 2-3 چیزیں دیکھنے کی ضرورت ہے. پہلی بات جو ہے کہ داؤد یہ سمجھتا ہے کہ اسرائیل اور اس کی اپنی جو امید ہے وہ خدا میں ہے, یہوہ میں ہے, اور اس کے انیشیٹو لینے میں. اور انیشیٹو کیوں لینا ہے؟ کیونکہ وہ خدا کو اس کا پرسنل نام لے کے, یہوہ نام لے کے, اس کی کووننٹل لو جو ہے, جو اس کی عہدی محبت ہے, اس کو انووک کرتا ہے. کیونکہ اس میں اس کی اور پوری بنی اسرائیل کی امید ہے, اور کوئی امید کی بنیاد نہیں ہے. کیونکہ اگر داؤد نے واقعی کوئی ایسا خطا کی تھی جس کی سزا اسے مل رہی تھی, تو اب اس کے پاس کوئی اور گراؤنڈ نہیں ہے جس کی بنیاد پر وہ خدا کو مداخلت کرنے کی موٹیویشن دے سکتا ہے. لہذا اس کو خدا کے عہدی محبت کا جو ہے وہ واسطہ دینا پڑے گا, اس پر انحصار کرنا پڑے گا. عہدی محبت یعنی عبرانی میں خسد ہے. مطلب یہ ہے کہ خدا نے یہ عہد کیا ہے بنی اسرائیل کے ساتھ, اور اس میں داؤد بھی شامل تھا. خدا جو ہے وہ اپنا عہد نہیں توڑ سکتا. انسان جو ہے بطور کووننٹل پارٹنر اور ویک پارٹنر منحرف ہو سکتا ہے اپنی حصے کا, لیکن خدا جو ہے وہ اپنے وعدے سے یا اپنے عہد سے پیچھے نہیں ہٹ سکتا. تو اب چونکہ داؤد کے پاس تو کوئی اور گراؤنڈ نہیں ہے خدا کو موٹیویٹ کرنے کی یا اس کی معافی کا تقاضا کرنے کی, اس کے پاس یہ گراؤنڈ ہے کہ وہ اسے اس کی عہدی محبت کا واسطہ دے, اسے یاد دلائے, تاکہ وہ اسے اس بیماری سے شفا دے. دوسری جو ہے موٹیویشنل جو پلی ہے, جو حصہ ہے, وہ ہے جس کا بھی ہم نے ذکر کیا کہ خدا جو ہے وہ, جیسے والٹر بروگمن کہتا ہے کہ یہوہ ڈلائٹس ان بینگ ریممبرڈ اینڈ پریزڈ. خدا کی اس بات میں خوشنودی ہے کہ لوگ اسے یاد کریں اور اس کی تعریف کریں, اس کی ستائش کریں. اور یہ آیت جو 5ویں آیت ہے وہ نوٹ کرتی ہے کہ dead cannot do such remembrance. مردے یہ نہیں کر سکتے, نہ اس کی تعریف کر سکتے ہیں. اور اس آبزرویشن کا پوائنٹ یہ ہے کہ جو مصنف ہے وہ چونکہ بہت مشکل میں ہے, وہ مرنے کو ہے, اور جو ہے وہ no longer able to participate in ستائش میں حصہ نہیں لے سکتا, یاد میں حصہ نہیں لے سکتا. لہٰذا وہ سمجھتا ہے, وہ خدا کو کہتا ہے کہ اگر میں مر گیا تو پھر you will be deprived of one witness. ایک جو پرستش کرنے والا وہ کم ہو جائے گا. تو اس لیے اس کو یہ موٹیویٹ کرتا ہے, یہ موٹیویشنل سپیچ ہے کہ خدا جو ہے یہ میرا ہی صرف جو سفر کر رہا ہے, جو مصیبت میں ہے, یہ اس کا ہی معاملہ نہیں ہے, اس میں خدا بھی سٹیک ہولڈر ہے, اس کا بھی حصہ ہے. لہٰذا اسے امیڈیٹلی انٹروین کرنا چاہیے. ایک تو اپنا ایک جو ہے پرستار اس کو بچائے, اور دوسرا کہ وہ اپنے جلال سے محروم نہ ہو, کہ جو بندہ اسے جلال دے سکتا ہے اب ایک بندہ کم ہو جائے گا. لہٰذا اسے امیڈیٹلی فوراً زبور نویس کی حالت میں مداخلت کرنی چاہیے تاکہ وہ اسے بچائے. تو 5ویں آیت جو ہے, it has
to a certain degree eschatological sense, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ये इस ज़बूर के कॉन्टेक्स्ट में ज़्यादा खुदा को मुदाखलत के लिए मोटिवेट करने की एक डिवाइस है, एक आर्ग्यूमेंट है या दरख्वास्त है। इसमें दोनों शरीक, दोनों बतौर कवनेंट पार्टनर्स, दोनों की इसमें इंटरेस्ट है कि जो ज़बूर नवीस है वो शुफायाब हो, वो ताकि वो तारीफ कर सके, सताइश कर सके, खुदा को याद कर सके। खुदा का इसमें इंटरेस्ट ये है कि वो एक अपना प्रस्तार ना खो दे या वो कम ना हो जाए, ताकि उसकी तारीफ और उसकी सताइश और उसकी रिमेम्बरेंस जो है जारी रहे। ये इसकी मोटिवेशन है। तीसरे हिस्से पर जाने से पहले यहाँ पे अगर कोई और कमेंट करना चाहता है तो कर सकता है। हाँ जी, नहीं, थैंक यू वेरी मच। ये बड़ा अच्छा पॉइंट आपने रेज किया है। खास तौर पर दो चीजें, दो की वर्ड बड़े इंपॉर्टेंट है इसमें, रिमेम्बरेंस और थैंक्सगिविंग। और आपको याद होगा कि जो लिविटिकल हमने जो पढ़ा है ना, तारदार साजों के साथ शमीनीत के सुर पर, और जो क्वायर डायरेक्टर थे और जो लिविटिकल ऑर्डर था सिंगर्स एंड म्यूजिशियंस का, उनकी जो ड्यूटी थी उसमें ये तीनों चीजें शामिल थी कि वो क्या करें, वो खुदावंद की यादगारी करें, वो खुदावंद की शुक्रगुजारी करें। सो ये जो यादगारी है, दिस इज अ विटनेस एक्चुअली, कि हम जब रिमेंबर करते हैं खुदा के कामों का हमारी जिंदगी में, इट इज अ विटनेस। लेकिन ये विटनेस जो है, ये प्ली तो वो कर रहा है, लेकिन जो पारी साहब ने जो बात की है कि आर्ग्यूमेंट उसका ये है खुदावंद कि एक्चुअली ये विटनेस विद थैंक्सगिविंग के साथ है। ठीक है, तो थैंक्सगिविंग है जो तूने ऑलरेडी काम किए हैं हमारी जिंदगी में, दिए हैं जो कुछ तूने किया है ऑलरेडी, लेकिन नाउ आई एम इन दिस सिचुएशन, प्लीज टेक मी आउट। सो ये दोनों के दोनों आप देखेंगे कि टाइज हैं ये दोनों थीम। जो लिविटिकल जो क्वायर डायरेक्टर मीर मुगन्नी को जब ये जबूर दिया गया है, या ये जो मजमूर है, जो पोइट्री है जब दी गई है उसको कि वो इसको शमनीत के राग पर, सुर पर बजाए, तो मुझे लगता है कि यहाँ तो अगर मैं इसको इंडियन पाकिस्तानी कॉन्टेक्स्ट में बात करूं, तो जो यादगारी है, शुक्रगुजारी है, इसमें जो हमारे यहाँ जो मिक्स स्केल है ना, मुझसे अक्सर वेस्टर्न मेरे म्यूजिशियन नोट दोस्त पूछते हैं जी कि ये आप लोगों के कॉन्टेक्स्ट में मोस्टली मेजर और माइनर नोट्स मिक्स क्यों होते हैं, आप मेजर नोट के सारे क्यों नहीं गाते? तो मैंने कहा जी दिस इज आवर लाइफ, हम लोग रोते रोते हंस पड़ते हैं, हंसते हंसते रो पड़ते हैं, तो हमारा सारे इमोशन मिक्स हैं। तो इसलिए हमारे जो सिंगिंग भी है, हमारे जो रोमांटिक सॉन्ग भी हैं, हमारे जो खुशी के सॉन्ग भी हैं, शादी ब्याह के गीत भी जो हैं, या वैसे भी जो गीत हैं, उनमें आपको माइनर नोट, हमारे स्केल्स ऐसे हैं, चाहे वो एमन कल्याण हो, चाहे वो पूरिया धनासरी हो, चाहे वो दरबारी हो, चाहे जौनपुरी हो, चाहे हम कोई भी राग, कोई भी मेजर ठाठ उठाकर देख लें, वो सारे के सारे मिक्स इमोशनल एक्सप्रेशन है, जिसमें हम सिर्फ किसी एक इमोशनल एक्सप्रेस को डिफाइन नहीं कर सकते, एक्सप्रेस नहीं कर सकते। तो ये मेरे ख्याल में ये बड़ा अच्छा रिलेट करता है लिविटिकल जो उनकी ड्यूटी थी, सर्विस थी हैकल के अंदर या दाऊद के खैमे में, कि वो खुदावंद की यादगारी और खुदावंद की जिक्र किया करे। जिक्र और शुक्र है, जिक्र का मतलब यादगारी है कि वो उसको यादगारी करें और शुक्रगुजारी करते रहें। जी जी, ये पब्लिक सिताइश है या आप कह लें याद करना है, it is very true, it's an open witness कि अगर प्ली भी आप करते हैं, दरख्वास्त भी करते हैं ओपनली, तो ये विटनेस है खुदा की, आप कह लें हाकमियत आला का, और उसकी बतौर सेवियर और निजात दहिंदा और शाफी के तौर पर ये विटनेस है जो हम अपनी प्ली के वसीले से लोगों के सामने लाते हैं। इसी तरह से ये ज़बूर नवीस, मैं ये समझता हूँ जब ये गाया जाता होगा या बजाया जाता होगा, तो ऑल ऑफ दीज थिंग्स जो है वो लोगों के ज़हन में आती होंगी कि खुदा शाफी है, खुदा निजात दहिंदा है, खुदा हाकिम आला है, वो मुदाखलत कर सकता है और वही सिचुएशन को तब्दील कर सकता है। जी, तीसरा और आखिरी हिस्सा जो है, इसमें ज़बूर नवीस के वावेला से जो है उसकी टोन चेंज होती है, या आप कह लें कि नोट चेंज होता है। अब माइनर नोट से वो मेजर नोट पर आता है। ये लेमेंट से अब वो प्रेज की तरफ सफर करता है तीसरे हिस्से में। और तीसरे हिस्से में 8वें आयत से
10वीं आयत तक हमें इसका जिक्र मिलता है, ये कंक्लूडिंग पार्ट भी है। अब तारीफ करने की वजूहात क्या हैं? फिर जैसे मैंने शुरू में अर्ज किया था कि पहले हिस्से में वो खुदा का नाम लेता है, कवनेंटल नेम जो है, अहदी नाम के लेकर उसकी दरखास्त करता है अपनी, और अहदी नाम लेकर ही उसकी वो तारीफ करता है। तारीफ की वजह क्या है जी? पहली वजह कि उसने मेरी जो है इस्तदा सुनी है, 8वीं आयत। 9वीं आयत में अगेन वो इस बात का इरादा करता है कि उसने मेरी आवाज सुनी है। फिर 9वीं आयत में वो कहता है कि उसने मेरी जो दरखास्त है उसको एक्सेप्ट कर लिया। एंड दीज ऑल थिंग्स आर रीजंस फॉर प्रेजिंग गॉड। उसकी दरखास्त कबूल होगी, उसकी आवाज सुनी गई है, वो जो वावेला कर रहा था उसकी सुनी गई है, लिहाजा वो खुदा की तारीफ करता है। जिस तरह जो पहले उसने पिटिशन में खुदा का नाम लिया, उसी तरह अब भी करता है, और वो 3 दफा इसका जिक्र करता है। पहली बात कि खुदा जो है वो दुआओं का जवाब देता है। अब यहाँ पे इब्रानी में जो है 2 टेंसेस इस्तेमाल हुए हैं, एक है पास्ट कि वो सुनता था, और दूसरा है इम्परफेक्ट टेंस, मतलब ये जारी वाली बात है, वो सुनता ही नहीं था, वो अब भी सुनता है, इसका मतलब ये है। तो उसकी दुआ सुनकर ही हैज रिस्पॉन्डेड एंड एक्टेड डिसाइसिवली फॉर द सेक ऑफ द ऑथर ऑफ डेविड। यानी उसने आवाज सुनी नहीं है, उस पर अमली तौर पर उसने फैसला कुन कदम उठाया है दाऊद की इमा पर, और ये खुदा का कदम उठाना, उसका सुनना जो है उसकी हालत को तब्दील कर देगा, और ये उसकी पहली वजह बनती है कि वो उसकी तारीफ करता है। दूसरी वजह जैसे मैंने पहले अर्ज कर दी है कि उसकी चूंकि प्ली एक्सेप्ट हुई है उसकी वजह से, और तीसरी बात वो है कि ये जो एक्टिव एंगेजमेंट है खुदा की, ये इसलिए जरूरी है कि दैट विल ओवरराइड वो जो लोग उसके बारे में सोचते हैं, उसकी हालत पर या वो तमाम हालात पर वो ओवरराइड करेगा, उन पर वो काबू पा लेगा, और अपनी मर्जी को वो इनेक्ट करेगा, उसको जो वह जारी करेगा। चौथी बात जो है, अब चूंकि उसे शफा का या तो वादा हो चुका है या उसने शफा पाना शुरू कर दी है, लिहाजा ये थ्रेट जो है इलनेस का और अपोनेंट्स का, वो अब जाता रहेगा। एंड दीज आर ऑल थिंग्स जो है वो रीजन बनती हैं ज़बूर नवीस की खुदा की तारीफ करने की। और वो कहता है कि वो जो दुश्मन जो हैं जो उस पर आवाज़ें कसते हैं, जो उसकी तज़हीक करते हैं, अब जो है दाऊद नहीं, द ऑथर ने वो नहीं अब शर्मिंदगी का सामना करेगा, बल्कि वो जो उसका तमस्खुर उड़ाते हैं, जो उस पर आवाज़ें कसते हैं, उसकी हालत को देखकर बजाय उसकी मदद करने के उसका मज़ाक उड़ाते हैं, अब वो शर्मिंदा होंगे, क्योंकि लाइफ थ्रेटनिंग सिचुएशन हैज़ बीन ऑल्टर्ड, चेंज हो गई है। तो यूँ आप देख सकते हैं कि लमेंट है शुरू में, दूसरे हिस्से में वो इस लमेंट या उस हालत का वो की शिद्दत को बयान करता है, और फिर वो सफ़र करता है खुदा की तारीफ की। लमेंट टू प्रेज, दैट इज व्हाट लाइफ इज। और मैं समझता हूँ ईमानदार की जो जिंदगी है वो ऐसी यही जो है रिफ्लेक्ट करनी चाहिए। यस, जब हम मुश्किलात से गुजरते हैं, बीमारियों से गुजरते हैं, तो जरूर हमें गड़गड़ा कर कराह कर खुदा के साथ उसको बतौर कवर्नेंट पार्टनर, हमारे साथ भी उसने कवर्नेंट किया है, और वो कवर्नेंट की कीमत ज्यादा है पुराने अहद से। और वो क्या है कि उसने अपने बेटे के वसीले से, उसकी मौत और जिंदा होने के वसीले से नया अहद हमारे साथ किया है, और बतौर कवर्नेंट पार्टनर वी कैन प्रे द सेम वे। उसको हम याद दिला सकते हैं उसका वादा कि भाई
ہم کوننٹ پارٹنر ہیں, ہم سے غلطی ہوئی ہے, ہمیں تیری معافی کی ضرورت ہے, بحالی کی ضرورت ہے. یاد رکھیں کہ یہ جو مغفرتی مزامیر ہیں یہ صرف بیماری سے شفا کے لیے نہیں ہے, ٹھیک ہے, یہ تعلقات کی بحالی کے لیے, کیونکہ اگر تعلق بحال نہیں ہوتا تو بیماری سے شفا بھی کوئی زیادہ فائدہ مند نہیں ہوگی. اس لیے میں کہتا ہوں جی کہ فزیکل ہیلنگ جو ہے, اگر یہ حقیقی خدا اور انسان کے درمیان تعلق کی وجہ نہیں بنتا تو پھر اس کا کوئی زیادہ فائدہ نہیں ہوگا. پھر وہی لوگ جو شفا لیتے ہیں بعد میں کہیں گے کہ اس کو سلیب دو. لہذا داؤد جو ہے وہ is not only looking for physical healing to my mind, he is seeking full restoration of relationship, because in that relationship اس کی سیکیورٹی ہے, اس ریلیشنشپ میں اس کی محافظت پنہاں ہے, اور خدا کی تعریف کرتا ہے کیونکہ اسے فزیکل ہیلنگ بھی ملی ہے اور اس کے تعلقات بھی بحال ہوئے ہیں. جی فارس صاحب بہت شکریہ. ریلیشن شپ جو ہے اسی سے آپ دیکھیں گے کہ ہمیں نظر آ رہا ہے جو 8ویں آیت ہے نا, آپ کو خدا کے ساتھ ریلیشن شپ بنانے کے لیے جو پریویس وکٹ ریلیشن شپ ہیں وہ توڑنے پڑیں گے. ٹھیک ہے, یہی وجہ ہے کہ 8ویں آیت کہہ رہی ہے اے سب بد کردار مجھ سے کیا ہو جاؤ, دور ہو جاؤ. کیوں؟ کیونکہ میں اب کسی اور جگہ کے نزدیک ہو رہا ہوں. ٹھیک ہے, سو یہ آپ دیکھیں یہ بڑا خوبصورت امیج ہے. پچھلے سنڈے ہم نے جب ہولی کمیونن کی تو جو ٹیکسٹ جس نے میری توجہ کھینچی وہ تھی پہلا کرنتھیوں اور اس کا 10واں باب تھا, 14ویں آیت سے لے کر 22 آیت تک. پالوس رسول 2 ٹیبلوں کی کہانی بیان کرتا ہے, 2 پیالوں کا ذکر کرتا ہے, 2 روٹیوں کا ذکر کرتا ہے. کہتا ہے جی کہ تم خداوند کے پیالے اور شیاطین کے پیالے, خداوند کی میز اور شیاطین کی میز میں تم اکٹھے دونوں ریلیشن شپ کو نہیں رکھتے. یو ہیو ٹو بریک دیٹ ریلیشن شپ تاکہ ہم خدا کے ساتھ حاضر ہوں. تو یہ جو ٹرانزیشن ہے اس کی, یہ اٹس آل بیسڈ آن ریلیشن شپ. لیکن وہ ریلیشن شپ تب ہوں گے جب آپ وکڈ ریلیشن شپ کو توڑیں گے اینڈ دین یو انٹر ان دا ہولی ریلیشن شپ ود گاڈ. اس کا رزلٹ کیا نکلا ہے آپ دیکھیں, جو آخری 3 آیتیں اس میں بڑے اچھے پارس صاحب نے جو ٹینس بیان کیے ہیں نا, پاسٹ, پریزنٹ اور فیوچر. جو پہلا ٹینس کیا ہے, خداوند نے میری آواز سن لی ہے, میری منت سن لی, پریزنٹ اور قبول کرے گا, فیوچر. تینوں ٹینس اس میں موجود ہیں. اس کے بعد جو مجھے اس میں جو چیز بڑی مزیدار لگی ہے وہ یہ ہے, کہتا ہے جی خداوند نے میرے رونے کی آواز, اچھا آواز سنی ہے اور وہ بھی رونے کی. نمبر 2, اس رونے کے اندر جو ایٹیٹیوڈ ہے وہ ہے میری منت کو خدا نے سنا ہے, اور پھر میری دعا. تو آپ دیکھیں گے 3 یہ جو ورڈ یوز ہوئے ہیں. دلچسپ بات یہ ہے کہ جو ایک اور زبور میرے ذہن میں زبور کا نمبر نہیں آ رہا لیکن آ جائے گا, آیت مجھے یاد ہے, وہ کہتا ہے کہ وہ میرے آنسوؤں کو اپنے مشکیزے میں رکھتا ہے. ہاں انٹرسٹنگ کہ خدا جو ہے وہ جو اس کا بندہ جب اس کے سامنے روتا ہے تو خداوند اس کے آنسوؤں کو دیکھتا ہے. یہی بات جب ہم دیکھتے ہیں کہ یہی پیٹرن رونے کا داؤد کے بعد تقریباً میرے خیال میں اس کی 3ری 4تھی پیڑھی میں جا کر حزقیہ جب بادشاہ بنا ہے, اور حزقیہ بادشاہ کو جب یسایہ نبی نے کہا کہ بھائی تو گھر کا انتظام کر دے تو مر جائے گا, تو کلام میں لکھا ہے حزقیہ بادشاہ خدا کے آگے زار زار رویا. اور جو ربینیکل ٹریڈیشن ہے وہ اس کو یوں کھولتا ہے, کہتے جی خدا نے اس کی دعا تو سن لی. یسایہ نے کہا تھا, شفا سے ویسے مجھے یاد آ گیا, جو دوائی یوز نہیں نہ کرتے, یہ کہانی ذرا پڑھ لیں آپ جا کر. حزقیہ بادشاہ کو جس کی عمر خدا نے 15 برس بڑھا دی تھی, یسایہ نبی نے کہا تھا کہ جا انجیر کے درخت کی پٹیاں باندھ لے اور تو دوائی یوز کر, میڈیسن یوز کر, تاکہ تو کیا ہو جائے, تو بحال ہو جائے, تیری فزیکل جو ہیلنگ ہے واپس آ جائے. سو میڈیسن یوز کرنا یہ نان بیبلیکل نہیں ہے. یہ کریں, دعا بھی کریں خدا سے, لیکن جو خدا نے جو جن لوگوں کو حکمت دانائی وزڈم دی ہے, جنہوں نے اتنی ریسرچ کی ہے, میڈیسن ہمارے لیے رکھی ہے بنا کر انسانوں کی بھلائی کے لیے, اس کو بھی استعمال کریں. یسایہ نبی ہوتے ہوئے حزقیہ بادشاہ کو ریکمنڈ کرتا ہے کہ اپنی بیماری یا پھوڑا جو تجھے نکلا ہے, جو بھی بیماری ہوئی ہے فزیکل, اس پہ یہ انجیر کی اور یہ دوائی, یہ جو آئنٹمنٹ ہے, اس کو تو یوز کر. سو جو کانسیپٹ ہے وہ یہ ہے جی کہ خدا اس میں اس کی مدد کرتا ہے تاکہ وہ اس کانٹیکس میں, خدا نے اس کی آواز سنی رونے کی, خدا نے اس کی دعا قبول کی ہے, اور جو ٹیبلز ٹرن ہو گئی ہیں, اور وہ جو پہلے جیسے پال صاحب نے کہا ہے
کہ جو پہلے وہ شرمندہ تھا اب ناؤ ہی از وکٹوریس, ناؤ ہی از ریجوائسنگ, کیونکہ خدا نے ٹیبل جو ہیں وہ ٹرن کر دی ہیں. سو میرے عزیزو, یہ ہم اپنے کانٹیکس میں نے اس کو 3 دال یعنی الف بے پے والا دال جو ہے نا اس میں یہ مغفرتی مضامیر کو رکھا ہے. آپ کی جو کہنا چاہیے آپ کا جو درد ہے وہ درد کی وجہ سے آپ خدا کے سامنے دعا کرتے ہیں, اور اس دعا کے بعد سے خداوند آپ کو دوائی کی صورت میں, چاہے وہ اسپرچل ہو, فزیکل ہو یا سائیکولوجیکل ہو, وہ دوائی جو ہے وہ آپ کے پاس پہنچتی ہے خدا کے کلام کے وسیلے سے. دس از اے ونڈرفل پیٹرن جو خدا نے ہمیں دیا ہے. اینگوش میں اپنی ہم مصیبت میں تکلیف میں خدا سے دعا کریں, بھروسہ رکھیں, ایمان رکھیں. امپورٹنٹ چیز کیا ہے, جیسے میں نے ذکر کیا ہے, جو نئی چیز میں نے بھی سیکھی ورشپ کے حوالے سے, ویٹنگ از آلسو ورشپ. سو ہمیں خدا اس پہ بھی ویٹ کرنے کا فضل بخشے. اوکے جی, اینی کامنٹ, اینی کوشچن باقی لوگوں کے, دین وی ول وائنڈ اپ. جی سمن یا سمرین, آپ کا کوئی سوال, کوئی کامنٹ ہے؟ نہیں پاسٹر جی, سوال تو کوئی نہیں ہے, لیکن لیکچر بہت اچھا رہا ہے. یہ زبور میں اکثر پڑھتی بھی ہوں, لیکن آج اس کے کچھ ہی باتیں, جیسے وہ 5th ورس تھی, وہ بھی میں پڑھتی ہوتی تھی کہ یہ کیا کہہ رہی ہے اس ورس کے اندر, اور وہ مجھے بڑی اچھی سمجھ آ گئی. اور دوسرا یہ کہ یہ جو بھی آخری ہم نے ریزن آف پریز پڑھے ہیں, آخری ورسز پڑھی, وہ بھی بہت اچھی سمجھ آ گئی ہیں مجھے. لیکچر مجھے آج کا مزہ آیا ہے سننے کا بھی. شروع میں بھی تھوڑا سا مس ہوا ہو, انٹروڈکشن میں بھی میں نے مس کیا ہو, لیکن جو ہم نے لاسٹ ویک جیسے ڈیسائیڈ کیا تھا کہ ہم لوگ یہ پڑھ کے ریڈنگ کر کے اس کو لیکچرز کو کنٹینیو کریں گے, تو یہ اچھا رہا ہے. یہ ریڈنگ کر کے ہم نے کنٹینیو کیا کہ تو یہ بہت اچھا رہا ہے آج کا. اوکے جی, تھینک یو ویری مچ. جی آپ اس میں سے کیا چیز ٹیک کرتی ہیں اگر آپ سنڈے اسکول ٹیچر ہوتے ہوئے, آپ کو کیا لگتا ہے کہ بچوں کے لیے اس میں کیا میسج ہے یا کیا آپ شیئر کر سکتی ہیں؟ اینی تھاٹ, اینی وائلڈ, اینی جسٹ کراسنگ یور مائنڈ کہ جی یہ بات بچوں کو ضرور سکھانی چاہیے. بچوں کو سکھانے والی بات, وہ جیسے ہم نے دیکھا تھا کہ ابھی شروع میں بھی ڈسکس ہوا کہ ہمارا ایک یہ کانسیپٹ ہے کہ جو بیماری ہے وہ آپ کے گناہ کی وجہ سے ہے, اور یہ چیزیں بچوں کو سکھانے کی, کیونکہ یہ چیزیں بلڈ اپ ہوتی ہیں, بچپن سے بلڈ اپ ہونا شروع ہو جاتی ہیں, لوگوں کو مطلب باتیں ایسی سننی پڑتی ہیں, بچے مائنڈ میں رکھتے ہیں. اور دوسرا یہ کہ جو بھی دوسری بات ایک ہو رہی تھی, ایک تو یہ اس کا پوائنٹ تھا, وہ پوائنٹ میں بھی بتاتی ہوں, میں نے لکھا ہے اپنے پاس. سوشل لائف والی جو بات ہے, ہاں جی, کون سی سمن؟ سوشل لائف والی, کہ ہم لوگ اپنی سوشل لائف وغیرہ سے پیچھے ہٹتے ہیں, ایک چیز کو کٹ کر کے, اپنی برائی کو کٹ کر کے, ہم مطلب ریلیشن شپ اپنا ایک جگہ پہ رکھنے کے لیے ہمیں دوسری جگہوں سے, یہاں پہ بھی وہ ہے کہ میرے سب بدکاروں میرے پاس سے دور ہو جاؤ, ایسا بدکاروں. تو وہ والا چیز بچوں کو سکھانے کی ضرورت ہے. صحیح, ٹھیک ہے جی. اوکے جی, اینی تھنگ ایلس؟ اوکے جی, ونڈرفل, تھینک یو ویری مچ. ہاں جی, یاد آیا؟ وہ بالکل میرے مائنڈ سے نا نکل گیا, وہ پوائنٹ میں نے کیا ہے لیکن ابھی مجھے بالکل یاد نہیں آ رہا. نو پرابلم, کوئی بات نہیں, کبھی کبھی بلینک ہو جاتا ہے. میں تو کول بیٹھے بندے نو 10 سال تو جاندا وا, نہ کی واری بھول جانا پوچھنا تیرا نا کی, ٹھیک ہے, کوئی بات, بندہ بلینک ہو جائے. اوکے جی, اینی وے پاسٹر ایک ہی والی جو آپ نے بات بتائی تھی, ویٹنگ از ورشپ, تو ہم لوگ ویٹ نہیں کرتے ہیں. یہ تو مطلب ایک نارمل انسان کی بھی ہے کہ ویٹ نہیں ہوتا, ہمیں وہ چیز نہیں ہے کہ ہم ویٹ کریں. تو وہ ویٹنگ از ورشپ والی بات بہت نیو ہے, اور اس چیز کو اچھے سے بچوں کے پاس موٹیویٹ کر کے ان کو وہ چیز سکھائی جا سکتی ہے. زبور 62 کا ریفرنس ہم لے سکتے ہیں, وہ کس طرح سے سمجھایا جا سکتا ہے. اگر ویٹنگ کا اگر آپ کرنا چاہیں گے, زبور 62 ایزائیا 43:3 ہے. ہاں جی, اور اس کے بعد نیو ٹیسٹمنٹ میں بڑا اس کو زور دیا گیا, خاص طور پر پولس رسول کا خط جو ہے 5واں باب ہے رومنس کا, اور اس کے بعد پطرس کا خط ہے, یعقوب کا خط ہے. مطلب دے فوکس آن صبر کو کام کرنے دو, تحمل کو کام کرتا کہ تمہارے اندر پختگی پیدا ہو جائے. مطلب اٹس آل ڈسپلن اینڈ دا گریڈس, جو سپرلیٹو ڈگریز ہیں کرسچن ایجوکیشن یا کرسچن فیتھ کی, اس کو میچیور ہونے کی جو ہے, دیٹس ویری امپورٹنٹ. سو یہ میرے لیے بھی ویسے نیا آسپیکٹ تھا. ویسے آنیسٹلی میں بتاؤں, میں نے یہ کل شام جب میں تیاری کر رہا تھا زبور وہ یہ دتون والے کی, تو میں نے دیکھا کہ ویٹنگ از ورشپ. یار مینوں 15-20 سال ہو گئے ورشپ پڑھ دیا اور اتنا کام کر دیا, تو میں نے آج پہلی بار اس کو نوٹ کیا کہ یار ویٹنگ از آلسو ورشپ. مطلب ہم
पढ़ते हैं करते हैं, लेकिन we never thought about that sometime, ठीक है ना, कि ये भी इबादत हो सकती है। Anyway, पारी साहब आप कुछ इसमें ऐड करना चाहेंगे? जी, मैं ये कई दफा बंदा गौर नहीं करता, लेकिन हम पढ़ते हैं, गाते भी हैं, मैं सब्र दे नाल आस रख के, यू नो 40वां ज़बूर इसमें है, और बी स्टिल फॉर द प्रेजेंस ऑफ द लॉर्ड। ये चीजें हैं, तो दैट्स काइंड ऑफ पार्ट ऑफ वर्शिप जो हम करते हैं, लेकिन कई दफा हम गौर नहीं करते ना, वो नए अंदाज से शायद चीज वो बयान की जाती है, तो और वो स्ट्राइक करती है लोगों को, और ये होना चाहिए कि नए नए अंदाज से चीजों को पेश करना चाहिए, ताकि लोग उसको जो है वो समझ सकें और उसको बयान कर सकें। बिल्कुल जी। सो जी, थैंक यू वेरी मच। जो लोग हमें इन फ्यूचर ज्वाइन करना चाहते हैं, रजिस्ट्रेशन आप कर सकते हैं। हमारे 3 सब 3 है ना, और के 2 हैं? नहीं, 2 और हाँ जी, 2 और हैं। उसमें हम बाकी जो मज़ामीर हैं उनको हम कोशिश करेंगे कि हम उनको वाइंड अप करें। सो जो लोग शामिल होना चाहते हैं, इस कोर्स का हिस्सा बनना चाहते हैं, यू आर मोर देन वेलकम। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन मौजूद है। शेयर करें अपने दोस्तों, खानदान, घर वालों के साथ पेनिटेंशियल साम्स को। इनको पढ़ें, इनको कलीसियाई तौर पर, खानदानी तौर पर, शख्सी तौर पर इनमें से गुजरे, और ताकि आप वो लैंग्वेज सीख सकें जो खुदा के रूह ने ज़बूरों के वसीले हमें अता की है। इनको गाएं, इनकी धुनें अगर आपके पास मौजूद हैं, अगर नहीं है तो किसी अच्छे से कंपोजर से बनवाएं। अगर आप खुद अच्छे म्यूजिशियन हैं, ट्राई इट आउट, ताकि इसमें वर्सटैलिटी आए, इसमें जो है वो वेरिएशंस हमारे पास मौजूद हों। अगले जब हम कोर्स करेंगे तो मैं इस ज़बूर की जो ट्रेडिशनल धुन हमारे पास मौजूद है, मैं उसको आपके साथ शेयर करूंगा, और हम कोशिश करेंगे कि जो ज़बूर 32 है नेक्स्ट, पारी साहब कौन सा ज़बूर है हमारे पास नेक्स्ट वाला? मेरा ख्याल है चूंकि जितना हमारे पास वक्त है उसके हिसाब से हम सब नहीं कर सकते, तो मैं ऐसा चाहता हूं कि ये ना हम पहला, मिडल वाला और आखिरी जो है कर लें, ताकि अगले 2 जो वीक हैं उसमें अगर हम 51 कर लें, और उसके बाद 143 या 130 कर लें, तो वो इस तरह से ओवरऑल कवर हो जाएगा। लैंग्वेज सेम ही है। हाँ, ठीक है। सो नेक्स्ट हम लोग करेंगे ज़बूर 51। बड़ा मशहूर ज़बूर है, आप सबको आता है। की ये बोल की ना पार साहब, ऐसे की गाने हैं, फजल नाल आए रब, फजल नाल आए रब, बख्श गुनाह सब मेरे, ठीक है ना। तो वो बड़ा मशहूर ज़बूर है। सो उस पर डिग इन करेंगे, और आपको दावत है, जो लोग देख रहे हैं वर्चुअल, इन पर्सन, या जो रिकॉर्डिंग देखेंगे, आपको दावत है नेक्स्ट फ्राइडे सेम टाइम पर हमारे साथ कैलिफोर्निया, सदर्न कैलिफोर्निया के सुबह 9 बजे, यूके के शाम 5 बजे, और पाकिस्तान के रात को 10 बजे हम लोग लाइव स्ट्रीम होंगे। खुदावंद आपको, आपके घरानों को रोजों के इन अयाम में अपनी प्रेजेंस और अपनी हजूरी बख्शे, आपको रिवाइव, रिज्यूविनेट करे, ताकि आप खुदा की खिदमत को और भरपूर अंदाज से कर सके। खुदावंद आपको बरकत दे। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू।